नहमदु सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादउ फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हो व्यूअर? मुझे उम्मीद है कि आप अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे। मेरा चैनल देखने वालों और सुनने वालों को शाज़ नज़र बहुत सारी दुआओं के साथ आप सबको खुश आमदीद कहती हैं। प्यारी दोस्तों और प्यारी बहनों और प्यारे दीनी भाइयों, मर्द हो या औरत हो, हर बंदा चाहता है हर शह से, हर फितने से, हर तकलीफ़ से हिफाजत से रहे। मुझे कोई भी दिली दुख, कोई भी तकलीफ़ ना पहुँचे। ये एक दिल की तमन्ना और ख्वाहिश होती है, और ये ख्वाहिश जायज़ भी है कि अल्लाह की तरफ से ये ज़रूर होना चाहिए ये कि अल्लाह अपनी रहमत से हमारी हिफाजत फरमाए, दुश्मनों से, दरिंदों से, परेशानियों से। आज की मैं इस वीडियो में एक मुख्तसर सा अमल आपके साथ शेयर करूंगी। पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें। जज़ाकल्लाह। ये एक मुख्तसर सा अमल है जिससे आपके दुश्मन की चीखें निकल जाएंगी। आप ये छोटा सा अमल करें तो कोई भी बड़े से बड़ा दुश्मन भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वो या तो दुश्मनी छोड़ देगा, वो दुश्मन आपका तबाह और बर्बाद हो जाएगा। ये वजीफ़ा सभी लोग कर सकते हैं। खुद कोई इंतकाम लेने की कोशिश ना करें, बल्कि अपने उस जालिम या दुश्मन या बदगों के मामले को अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दे, क्योंकि हम जो बदला लेंगे वो छोटा और मामूली हो सकता है, लेकिन अल्लाह जब बदला लेगा तो वो नज़र ना आने वाला ऐसा बदला होगा जिसकी हम तवक्को भी नहीं कर सकते। अल्लाह का ये बदला हमारे अंदाज़े और क़यास से कहीं ज़्यादा बढ़कर होगा। अगर आप या आपका कोई अज़ीज़ या कोई रिश्तेदार या कोई दोस्त इस तरह के किसी मसले से कहीं दो चार है तो ये रूहानी अमल उसी के लिए है। बल्कि वीडियो के आखिर में अल्लाह का एक ख़ास सफ़ाती नाम भी आपको बताऊंगी, जो कि ख़ास नाम है जिसके पढ़ने से दुश्मन भी इज़्ज़त करने पर मजबूर हो जाएगा। ये दुश्मन को रास्ते से हटाने के लिए वली अल्लाह का बताया हुआ वजीफ़ा है। अगर आप चाहते हैं कि इस वजीफ़े का आपको पूरा फ़ायदा हो तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। हम तमाम वजीफ़े इंसानियत की फ़लाह के लिए अपलोड करते हैं। अगर कोई शख्स आपको कोई नुकसान पहुंचाना चाहता है, आप पर इल्ज़ाम लगाता है, आप पर इल्ज़ाम तराशी करता है और आपको बदनाम किया जाता है, भला खामख़ा आपको तंग करता है, आप पर तहमत लगाता है, इस माशरे में आपकी बदनामी का बाइस बनता हो, तो सबसे पहले आप अच्छी तरह से वज़ू करें, फिर 2 रकात नमाज नफिल अदा करें। इसके बाद 41 मरतबा यानी 41 मरतबा सूरत कौसर और सूरत कदर पढ़ें। इसके बाद 101 मरतबा या कादिरू पढ़ें, और आखिर में अल्लाह से दुआ भी मांगे, अल्लाह की हम्दो सना और पाकी बयान करें। सामीन नाज़रीन, आपसे गुजारिश करती चलूँ कि दरूद इब्राहिम, बड़ा दरूद नमाज वाला दरूद इब्राहिम 11 मरतबा आपने अव्वल आखिर पढ़ना है। अपनी हिफाजत की दुआ मांगनी है और अल्लाह से अपनी हाजत तलब करें। इस अमल से इंशाअल्लाह दुश्मन की ज़बान बंद हो जाएगी और आपकी इज़्ज़त भी महफूज रहेगी। अमल करने से पहले सामीन नाज़रीन,
صدقہ خیرات ضرور کر دیں، ایسا کرنے سے تاثیر اور بھی زیادہ طاقتور ہو جائے گی۔ ناظرین اکرام، اللہ کے یہ صفاتی نام یا قادر، کوئی بھی انسان اس کی خصوصیات اگر جان لے تو ساری زندگی یا قادر کا ورد جاری رکھے، ساری زندگی یا قادر کا ورد کرتا رہے۔ اس کے عمل سے دشمن خوف محسوس کرتے ہیں، اس کا رعب اور دبدبا ہر شخص کے دل میں بیٹھ جاتا ہے، اور اس کے سامنے سخت سے سخت دل کے لوگ بھی موم بن جاتے ہیں۔ صوفیاء اکرام بتاتے ہیں کہ اس کا عامل اگر کسی حاکم کے پاس جائے اور فریاد کرے اور انصاف طلب کرے تو حاکم اس کا استقبال کرتا ہے اس طرح سے جیسے کسی بادشاہ کا کیا جاتا ہے۔ 40 دن اس اسماء مبارک کو، اس اسماء پاک کو 313 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھے، دشمن دوست بن جاتے ہیں۔ یعنی کہ اتنا پاورفل یہ وظیفہ ہے، اتنا مجرب یہ عمل ہے کہ دشمن دوست بن جاتے ہیں، ظالم اپنی ہیبت کھو بیٹھتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، پاکیزگی اور نیت کا درست رہنا لازمی ہے۔ یاد رکھیں، القادر اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام ہے، ایک عظیم نام ہے۔ القادر کے معنی ہیں قدرت والا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کہہ دیں وہ اللہ اس کی بھی قدرت رکھتا ہے کہ تمہارے اوپر سے یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے تم پر عذاب مسلط کر دے، یا کہیں اور گروہ میں تقسیم کر دے، یا اور تمہیں باہمی جنگ کا مزہ چکھا دے۔ اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ مشکل کام یا کسی کام میں دشواری ہے یا پریشانی ہے یا دقت ہے یا کوئی مشکل پیش آ جائے تو وہ 41 یعنی 41 بار یا قادر پڑھے۔ انشاءاللہ تمام دشواریاں اور تمام پریشانیاں اور تمام مشکلاتیں دور ہو جائیں گی۔ پیارے دوستوں اور پیارے بہنوں اور میرے پیارے دینی بھائیوں، اس عمل کو زندگی میں لازمی زندگی کا ایک حصہ بنا لیں، کیونکہ دشمنوں کے شر سے 2-4 حاسدین کے حسد سے بچنے کے لیے بہترین یہ عمل ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ میری اللہ تعالیٰ سے دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں بھی صحت اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلاتیں حل کریں اور تمام حاجتیں پوری کریں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم پھر ملیں گے۔ شازی نظر کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔